अस्सलामुअलैकुम। शनाख्ती कार्ड रखने वालों की ईद हो गई। 18,500 रुपए की रकम मिलने जा रही है। अगर आप भी इसको वसूल करना चाह रहे हैं तो कैसे वसूल कर सकेंगे, जबकि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वालों के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आप भी 18,500 रुपए की रकम को वसूल कर सकते हैं, जबकि रमजान पैकेज 10,000 रुपए का आगाज भी किया जा चुका है। बड़ी तादाद में लोगों को 10,000 रुपए के चेक तो मिल चुके हैं, लेकिन जब दुकानों पर पैसे निकलवाने के लिए जाते हैं तो वहां पर उनको बताया जाता है कि आपके पैसे हम नहीं देंगे या नहीं निकल रहे। तो ऐसा क्या मसला पेश आ रहा है, जबकि जिनको वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से 5,000 रुपए की रकम अभी तक नहीं मिली है, तो वो कब तक मिल जाएगी। और उनके मैसेजेस भी मजीद लोगों को भी आना शुरू हो चुके हैं। अगर आपको भी 99 से मैसेज वसूल नहीं हुआ है तो कब तक वसूल हो जाएगा और आप भी 5,000 रुपए की रकम को वसूल कर सकेंगे। रमजान पैकेज 10,000 और 5,000 को चेक करने का तरीकेकार भी आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि 13,500 रुपए की किस्त का आगाज किस दिन से कर दिया जाएगा हुकूमत की जानिब से। और बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के साथ साथ अगर आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है ये बताया जा रहा है आपको, तो आपको पैसे कब तक मिल जाएंगे। मुकम्मल तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर लें। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल स्किल सर्च को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि पैसों के हवाले से या नए आने वाले हुकूमती प्रोग्राम जो आते हैं उनके हवाले से ताज़ा तरीन अहम मालूमात आपको इसी चैनल पर मिलती रहेंगी। इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो शनाख्ती कार्ड रखने वालों की ईद ही हो गई है। 18,500 रुपए की रकम आप भी वसूल कर सकते हैं। न सिर्फ ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से है उनको तो पैसे मिलेंगे ही, लेकिन जिनको पैसे नहीं फराहम किए जा रहे हुकूमत की जानिब से अब उनको भी इसमें शामिल किया जाएगा। पहले ये था कि सिर्फ और सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वालों को पैसे दिया करती थी हुकूमत, लेकिन अब उन तमाम अफराद को इसमें शामिल किया जा रहा है जिनको पहले पैसे नहीं मिलते थे, या कुछ अफराद ऐसे हैं जो कि अपने रजिस्ट्रेशन तो करवा चुके थे लेकिन फिर भी उनको पैसे फराहम नहीं किए गए हैं। तो ऐसे अफराद के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज आ चुकी है। आप भी इस रकम को वसूल कर सकेंगे। इसकी मुकम्मल तफसीलात भी आपको फराहम करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको क्लियर करते चले 10,000 रुपए की रमजान पैकेज की रकम मिलना शुरू हो चुकी है, लेकिन काफी लोगों को चेक मौसूल हो चुके हैं। कुछ लोगों ने अपने यूनियन काउंसिल से चेक लिए हैं, कुछ ने डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस से भी चेक उनको मिले हैं, और कुछ लोगों को चेक जो है स्कूलों से भी मिले हैं। अब ज्यादातर जो चेक आए हैं वो यूनियन काउंसिल में आए हैं। बड़ी तादाद में लोग वहां से अपने चेक को वसूल कर रहे हैं, अपने पे आर्डर को जो वजीर आला मरियम नवाज की जानिब से दिया गया है तमाम लोगों को। अब वो चेक तो मिल चुका है लेकिन पैसे कैश नहीं हो रहे। जब एक एजेंट के पास जाते हैं तो दूसरे एजेंट के पास भेज दिया जाता है। मिसाल के तौर पर अगर HBL कनेक्ट वाले के पास जाते हैं तो वो कहता है कि आप UBL ओमनी वाले के पास चले जाएं, वहां से आपके पैसे निकल जाएंगे। तो ऐसा मामला क्यों पेश आ रहा है, तो आपको बताते चले दरअसल ये सिस्टम का एरर आ चुका था, जिसकी वजह से कुछ डिवाइसेस जो है वो काम नहीं कर रही थी। अब दोबारा से काम करने का सिलसिला कल से शुरू कर दिया जाएगा और तमाम हजरात को मजीद लोगों को कल पैसे भी मिलना शुरू हो जाएंगे। जबकि आपको बताते चले जितने भी लोग जिन्होंने अपना यूनियन काउंसिल में सर्वे कराया था, खुशहाली सर्वे मरियम नवाज का जो सर्वे हुआ था, तो उसमें हुकूमत ने बता दिया है कि हमने 90% लोगों को अहल कर दिया है। अगर किसी को नहीं पता, उनको लिफाफा नहीं मिला है, तो उन तमाम अफराद को लिफाफा मिल जाएगा। अब जो चेक की तकसीम है यूनियन काउंसिल से तो की जा रही है, लेकिन आपको ये एक अहम पॉइंट बताते चले कि अब उस पे आर्डर के ऊपर सिर्फ उस बंदे का नाम है या उस खातून का नाम लिखा हुआ है, हालांकि इनको वल्दियत भी साथ लिखनी चाहिए थी। तो इसी वल्दियत की वजह से काफी लोगों को चेक अभी तक भी मौसूल नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि जब एक इलाके में वो चेक जाता है तो एक ही नाम के कई अफराद निकल आते हैं। इसी वजह से फिर उनको परेशानी का सामना ये करना पड़ता है। फिर शनाख्ती कार्ड नंबर देखा जाता है, फिर मसला हल हो जाता है। काफी लोगों का मसला हल हो गया था। अब काफी लोगों के नंबर बंद जा रहे थे। यूनियन काउंसिल वालों की जानिब से कॉलें भी की गई हैं कि भाई अपना चेक वसूल कर लो, हम कॉल कर रहे हैं, बार बार आपको कॉल कर रहे हैं। 2 से 3 दिन यूनियन काउंसिल के जो सेक्रेटरी हैं या बाकी जो लड़के हैं वो फोन करते रहे हैं बाकी लोगों को कि अपना अपना चेक आके वसूल कर लीजिए, तो उनका नंबर ही बंद जा रहा था। तो असल में क्या इशू था कि कुछ देहात के जो एरिया
ایریا ہے یا شہروں میں تو سگنل ہوتے ہی ہیں، لیکن کچھ جو دیہات کے ایریاز ہیں وہاں پر جو ہے سگنل کی پرابلم چل رہی ہے، ابھی بھی سگنل لوگوں کے پاس نہیں ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان کو پریشانی ہوتی ہے، کال جاتی نہیں ہے جب سگنل ہی نہیں ہو کے یا سگنل کم ہوتے ہیں بعض اوقات تو نمبر ایسے لگتا ہے کہ بند جا رہا ہے، تو اسی وجہ سے کافی لوگوں کو چیک اس وجہ سے بھی نہیں مل پا رہے ہیں۔ تو اب 3 دن کے بعد کافی لوگوں کی کالیں ملی ہیں اور پھر ان کو چیک تقسیم کیے گئے ہیں۔ اب جہاں پر کیش کروانے کی باری آتی ہے تو وہاں پر بھی انٹرنیٹ کے کافی مسائل ہیں، جس کی وجہ سے وہ کیش مکمل طور پر نکالنے میں مسئلہ آتا ہے، تو اب ان مسائل کو بھی جلد سے جلد حل کیا جا رہا ہے۔ کل اور پرسوں تمام جو ڈیوائسز ہیں ان میں یہ مسئلہ جو پیش آ رہا تھا یہ مسئلہ ختم ہو کر آپ کو پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے۔ جو چیک آپ کے پاس موجود ہے وہ 3 جگہوں سے آپ اپنے پیسوں کو وصول کر سکیں گے۔ یہ پنجاب بینک کے 3 ایجنٹ ہیں، اس میں UBL اومنی، HBL کنیکٹ اور الفا پے۔ پنجاب بینک کے ساتھ یہ 3 بینک جو ہیں لنک ہیں، تو اب ان میں سے کسی بھی بینک کی ڈیوائس پر آپ چلے جائیں گے یا ریٹیلر حضرات جو دکاندار بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے شہر کے قریبی حصے میں موجود ہوتے ہیں، اکثر بازاروں میں بھی ہوتے ہیں، اور آپ وہاں سے بھی دیکھ لیجئے اور آپ کو پیسے بآسانی مل جائیں گے۔ جبکہ 18,500 روپے کی رقم کے حوالے سے بھی بتائیں گے آپ کو، لیکن اس سے پہلے 5,000 روپے کی وزیر اعظم ریلیف پیکج کی رقم فراہم کی جا رہی ہے۔ لوگوں کو میسیجز کا سلسلہ ابھی آ رہا ہے، میسج ہو رہے ہیں، لوگوں کو پیسے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ 5,000 کا میسج 9999 سے آتا ہے، 9999 کوڈ رکھا گیا ہے۔ کافی لوگوں کو اس کے میسج آ چکے ہیں، ابھی بھی میسج آنا باقی ہے۔ ابھی کیونکہ رمضان کا مہینہ شروع ہی ہوا ہے تو یہ رمضان کے مہینے کے آخر تک اس کے میسج آتے رہیں گے اور لوگوں کو پیسے ملتے رہیں گے۔ کافی لوگ ایسے ہیں جن کو میسج نہیں آئے تھے، یہ جن کو آ چکے ہیں تو ان کو نہیں پتا ہے کہ پیسے بھائی کہاں سے نکلوانے ہیں۔ تو آپ کو بتاتے چلیں، جس کا میسج ہو، جس کمپنی کا، مثال کے طور پر اگر ایزی پیسہ کا میسج آپ کو آیا ہے تو آپ نے ایزی پیسہ والوں کے پاس جانا ہے، وہاں سے آپ کے پیسے نکل آئیں گے۔ تاہم اگر آپ کا ایزی پیسہ اکاؤنٹ بھی نہیں ہے اور اکاؤنٹ یا بلاک ہو چکا ہے یا کوئی مسئلہ ہے، مثال کے طور پر کافی لوگوں کے اکاؤنٹ جو ہیں وہ ڈارمیٹ ہو جاتے ہیں، ڈارمیٹ کنڈیشن میں چلے جاتے ہیں استعمال نہ کرنے کی وجہ سے، اکاؤنٹ استعمال نہ کرنے کی وجہ سے ایسا مسئلہ پیش آتا ہے کہ اکاؤنٹ استعمال نہیں ہوتا تو کمپنی کی جانب سے اس کو ڈارمیٹ کنڈیشن میں ڈال دیا جاتا ہے۔ تو کافی اکاؤنٹ ڈارمیٹ کنڈیشن میں ہے تو اب ان کو آپ دوبارہ سے تھمب لگا کر ویریفیکیشن کر کے اپنا اکاؤنٹ بحال کروا سکتے ہیں، اسی اکاؤنٹ میں بھی آپ کے پیسے آئے ہوئے ہوں گے۔ آپ چیک کر لیں گے تو آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ چکے ہوں گے اور اپنے پیسوں کو ایزی پیسہ کے ریٹیلر، اسی طریقے سے HBL کے ریٹیلر کے پاس بھی جا سکتے ہیں اور الفا پے کے ریٹیلر کے پاس بھی جا سکتے ہیں، آپ وہاں سے بھی اپنے ان 5,000 کو وصول کر سکتے ہیں۔ اب اکثر لوگوں کو میسج نہیں آ رہا ہے تو ان کو میسج آ جائے گا، لیکن سب سے بڑی خوشخبری آپ کے لیے یہ ہے، یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کو بھی پیسے مل رہے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں میں جتنے بھی لوگ نہ صرف ریگولر بینیفیشریز ہیں، ان میں سے بھی کچھ لوگوں کو یہ 5,000 روپے فراہم کیے جا رہی ہیں، جبکہ جن کا جانچ پڑتال تھا، جن کا ڈائنامک رجسٹری کے اندراج کے بارے میں ان کو بار بار بتایا جا رہا تھا تو وہ تھے جانچ پڑتال میں، تو ایسے تمام افراد کو بھی اس پروگرام میں شامل کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم ریلیف پیکج کی رقم 5,000 روپے ایسے تمام افراد کو بھی ملنا شروع ہو چکی ہے۔ اس میں آپ کو 13,500 روپے کی قسط ملے گی اور 5,000 روپے کی علیحدہ سے رقم فراہم کی جائے گی، ٹوٹل 18,500 روپے کی رقم یہ بھی آپ کو ملے گی۔ شناختی کارڈ اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بھی یہ رقم وصول کر سکتے ہیں۔ اب بڑی تعداد میں لوگ قسط کے بارے میں بھی جاننا چاہ رہی ہیں کہ کس دن سے 13,500 روپے کی قسط آپ کو فراہم کر دی جائے گی، تو آپ کو کلیئر کرتے چلیں، آئندہ 7 دن کے اندر آپ کی نئی قسط شروع ہونے جا رہی ہے۔ 13,500 روپے کی قسط کو بھی آپ کیمپ سائٹ سے وصول کر سکیں گے، جبکہ جن لوگوں نے بچوں کے تعلیمی وظائف وصول نہیں کیے ہوں گے تو ان کو بچوں کے تعلیمی وظائف کی قسط جو کہ ڈبل قسط ہوگی اور 13,500 روپے کی قسط علیحدہ سے فراہم کی جائے گی۔ اگر آپ نے بچوں کے تعلیمی وظائف وصول کر لیے ہوں گے تو تب آپ کو صرف اور صرف 13,500 روپے کی قسط فراہم کی جائے گی۔ ویڈیو کے آخر میں ویڈیو کو لائک کر لیں، یوٹیوب چینل اسکل سرچ کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔